इबादत की आइन भी पाई जाती थी। और तीसरा आरिफ भी था, अल्लाह को खूब पहचानता था। जब रांदा दरगाह किया जाने लगा तो कहा रब्बी अंज़िरनी इला यौम युबासून, अल्लाह मुझे मोहलत दीजिए, क़यामत के दिन उठाया जाएगा उस वक्त तक। उसका क्या मतलब था? उस वक्त तक मोहलत मिली तो मुझ पर मौत ही नहीं आई। लेकिन अल्लाह ने फरमाया तुझे मोहलत है एक वक्त मालूम तक। फरमाया तीनों आइन थे, इल्म का, इबादत का और उसके बाद मार्फत का, लेकिन चौथा आइन उसमें नहीं था जिसकी वजह से रांदा दरगाह हुआ, और वो इश्क का आइन नहीं था। अगर वो आशिक होता फिर वो कभी ये ना कहता कि मैं क्यों इसको सजदा करूं, खलकतनी मिन नार व खलकतहु मिन तीन, मुझे आग से बनाया इसको मट्टी से, मैं आला अफजल ये अदना मैं क्यों सजदा करूं ना। जहां मोहब्बत हुआ करती है, जहां खशियत हुआ करती है, मोहब्बत और खौफ हुआ करता है, वह आदमी अकल को आड़े नहीं लाता। वहां कहता है जो हुक्म हो गया सरे तस्लीम खम है जो मिजाज यार में आए, वहां तो फिर ये हुआ करता है शैतान इससे खाली था जब ये हुआ। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ जो हदीस पढ़ाई जाती है, जो कुरान करीम पढ़ाया जाता है, इसमें ये खशियत दिखाई जाती है, बताई जाती है ये खशियत। तो आज का कोई भी ईमान वाला कभी नहीं चाहता मेरा महबूब मुझसे नाराज हो, मेरा रब मुझसे नाराज हो, वो ये नहीं चाहता है। तो लिहाजा ये इल्म जिसका तकाजा ये है कि खशियत पैदा हो, अल्लाह का खौफ भी आए, अल्लाह और उसके नबी की मोहब्बत भी आए, तो फिर ये उलूम हमें इस बात की तरफ ले जाते हैं। तो जब हमारे घरों में यही दीन वाला माहौल होगा तो फिर इज्जतें और अजमतें आएंगी, रहमतों की नुज़ूल होगा, बरकतों का नुज़ूल होगा। मैं मुबारकबाद देता हूँ मौलाना को और इनके तमाम साथियों को। ये माहौल मेरे भाइयों और मेरी बहनों हमें चाहिए, हम इस माहौल के साथ जुड़ें। आज माशरा अजीब है, आज माशरे में अजीब कैफियत होगी। आज लोग दीन से बेजार होते जा रहे हैं, दीन से दूर होते जा रहे हैं। इस वक्त तकाजा इस बात का है हम दीन के साथ जुड़े और इन मदारस से जुड़ेंगे, इन मसाजिद से जुड़ेंगे, हमारे घरों में रहमतों का माहौल आएगा। आज की माँ तो अपनी बेटी को बैठकर जो है वो टीवी दिखाती है। अब तो टीवी का दौर गुजर गया, अब तो हर एक के जेब में टीवी है, मोबाइल पर बैठे हुए माँ अलग, बेटी अलग, बेटा अलग, बाप अलग, ये सब बैठे हुए देख रहे होते हैं। लेकिन काश कि वो माहौल आए कि घर का माहौल कुरान का माहौल हो, घर का माहौल दीन का माहौल हो, घर का माहौल शरीयत का माहौल हो। आज रात को सोते वक्त मेरा भाई, मेरी बहन, मेरी बेटी, मेरी माँ मोबाइल लेकर बैठे हुए हैं, देखते देखते मोबाइल सीने पे गिरता है, आंखें बंद हैं, और इसी हाल में मौत आई तो क़यामत के दिन क्या किया जाएगा। कितने खुशकिस्मत वो लोग हैं रात को सोते वक्त भी कुरान के अल्फाज पे जिनकी नजरें हैं, सुबह उठे नमाज पढ़ी, सबसे पहले कुरान के औराक पे नजरें पड़ी। ये हैं अजमतों वाले लोग। और वो कब होगा? जब इन्हें माहौल ऐसा मिलेगा। और माहौल मर्दों से कम मिला करता है, औरतों से ज्यादा मिला करता है। फरमाया फर्द पढ़ा, मर्द पढ़ा, फर्द पढ़ा, औरत पढ़ी, कुंबा और खानदान पढ़ा। जिस घर की औरत अगर दीनदार है वो घराना दीनदार है, जिस घर की औरत दीनदार नहीं है वो घराना दीनदार बहुत कम होता है, इल्ला माशाअल्लाह। इसलिए अपनी खवातीन को पढ़ाओ, अपनी औरतों को पढ़ाओ, अपनी बच्चियों को पढ़ाओ, ताकि घरों में दीनदारी आए। और मैं एक वाकया अर्ज करके बात खत्म करता हूं कि देखें औरतों से कैसे दीनदारी आया करती है। एक घराने का तज़किरा आता है किताबों में। एक खातून थी, उसके तीन बेटे थे, बल्कि दो थे। एक का नाम अली था, एक का नाम हसन था। हसन बिन साले बड़ा था, अली बिन साले छोटा था। माँ भी कुरान की हाफजा, बेटे भी कुरान के हाफिज। बाप फोत हो गया, यतीम बच्चे दो हैं। माँ ने कैसा माहौल बनाया। माँ अपने बेटों से कहती है बेटो आओ हम अपने घर में ये तरतीब बनाते हैं, रात को आराम भी कर लें, सो भी जाएं और पूरी रात इबादत में भी गुजर जाए हमारे घर में। अम्मा वो कैसे गुजरेगी? कहा मैं तरतीब बनाती हूँ। पूछा क्या? कहा मैं भी कुरान की हाफजा, आप भी कुरान के हाफिज। यूं करें पहले तुम दोनों भाई सो जाओ, मैं 10 पारे कुरान करीम के नवाफिल में पढ़ूंगी, और जब मैं 10 पारे पढ़कर फारिग हो जाऊंगी मैं छोटे को बड़े को हसन बिन साले को जगा दूंगी। अब हसन बिन साले उठेगा, बाकी 10 पारे ये पढ़ेगा, मैं भी सो जाऊंगी, अली भी सोया रहेगा। जब इसके 10 पारे हो जाएंगे 20 पारे बन जाएंगे। अब हसन जो होगा अली को उठा ले, बाकी 10 पारे अली पढ़ता रहेगा, उस वक्त हसन भी सो जाए। इस तरह हमारे घर में जब फजर का वक्त होगा
ایک قرآن پورا ایک رات میں ہو جائے گا، نوافل بھی ہو جائیں گے اور نیند بھی ہو جائے گی۔ یہ ماں ایک ماحول بناتی ہے، اپنے بچوں کو تیار کرتی ہے، وہ بچے تیار ہو گئے، ٹھیک ہے اب یہ اس گھر کا ماحول بن گیا، اور اس طرح پوری رات میں قرآن بھی مکمل ہو جاتا، نوافل بھی ہو جاتے اور نمازیں بھی ہو جاتی اور رحمتیں آتی۔ ماں کا انتقال ہو گیا، لیکن ماں نے اپنے بچوں کی تربیت کی ہوئی تھی۔ انہوں نے کیا کہا تھا؟ انہوں نے کوئی مسئلہ نہیں، پہلے ہم 10 پڑھتے تھے، اب 15 پڑھ لیں۔ سبحان اللہ۔ حسن کہتے ہیں علی بھائی آپ فکر نہ کرو، 15 پارے میں پہلے پڑھوں گا، تم سوئے رہو، پھر میں فارغ ہو جاؤں گا، تمہیں جگاؤں گا، باقی 15 تم پڑھنا، میں سو جاؤں گا۔ یہ ترتیب بن گئی 15 پارے پڑھنے کی۔ اب جب علی حسن کا بھی انتقال ہو گیا، چھوٹا علی رہ گیا، اس نے کہا کوئی مسئلہ نہیں، پہلے 15 پڑھتا تھا، پورا قرآن پڑھ لیا کروں گا۔ کیا یہ ماحول بنا ہوا تھا؟ ان کے گھروں میں ایک باندی رہتی تھی، وہ زمانہ باندیوں کا تھا، ایک عورت باندی تھی، اس نے اس کو بیچ دیا کہ اب کیا ضرورت ہے تمہاری ہمارے گھر میں، پڑوسیوں کے ہاں بیچ دیا، پڑوسیوں کے گھر چلی گئی۔ جب رات کا وقت آیا دیکھا وہ سارے سوئے ہوئے، تہجد کا وقت ہے، سب سوئے ہوئے ہیں، تو اس عورت نے چیخ ماری، کیوں؟ وہ اس ماحول میں رہی تھی، وہ باندی بھی اس ماحول میں رہی تھی جہاں رات کو تہجد پڑھے جاتے تھے، نوافل پڑھے جاتے تھے، قیام اللیل کا بندوبست ہوتا تھا۔ اس نے دیکھا اور دیکھ کر کہ سارے ایسے آج کل کے زمانے میں کہتے یوں سوئے ہوئے تھے جیسے موبائل دیکھتے دیکھتے سارا گھرانہ پڑا ہوا ہے، کچھ ادھر سب بے ہوش پڑے ہوئے ہیں۔ اس عورت نے چیخ ماری اور چیخ مار کر کہا، یا اہل الدار انتم لا تصلون، اے گھر والوں تم کیسے ہو، نماز نہیں پڑھتے؟ جب یہ کہا، اس کی چیخ کی آواز سن کر ایک بوڑھا شخص بیدار ہوا، اور بیدار ہوا تو اس نے پہلا سوال کیا، اطلع الفجر، کیا صبح ہو گئی؟ انہیں چیخ مار کر کہا، تم کیسے لوگ ہو، تم فجر کے علاوہ اور نماز نہیں پڑھتے؟ صبح جا کر علی بن صالح کے سامنے ہاتھ جوڑ کر کہتی ہے، اللہ کا واسطہ مجھے واپس لے آؤ، تم نے کن کے پاس مجھے بھیج دیا، کہاں بھیج دیا؟ ہم لا یصلون الا الفجر، وہ فجر کے علاوہ رات کو کوئی نماز نہیں پڑھتے۔ یہ ماحول ایک عورت نے بنایا، یہ ماحول گھر کا ماحول تھا۔ اور اگر پہلے مشکل ہے، راتیں چھوٹی ہوتی ہے، میں اپنے بھائیوں، اپنی بہنوں، اپنی ماؤں سے عرض کروں گا، آج کل کا موسم بڑا آسان ہے۔ میں نے ایک حدیث سنی، حیران ہوا، فرمایا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، موسم سرما میری امت کے ایمان والوں کے لیے موسم بہار ہے۔ موسم سرما موسم بہار ہے، ہم بہار کی تو انتظار میں ہوتے ہیں، خوش ہو جاتے ہیں، یہ موسم ملا، اس کو بہار سمجھے۔ کیا فرمایا؟ دن چھوٹا، روزہ آرام سے رکھ سکتا ہے، کوئی مشکل نہیں، نہ پیاس نہ بھوک، کچھ بھی نہیں، دن کو روزہ رکھ لے، اور رات اتنی بڑی رات ہے کہ سو کر جاگ جاتے ہیں، پھر بھی بستر جو ہوتے ہیں وہ کہ توبہ کرتے ہیں کہ اب تو اٹھے یہاں سے۔ جب اتنی بڑی رات ہے تو اور نہیں، چلو باقی چھوڑ دو، 4:30 4:45 ہی کا الارم لگا دو، 4:45 سے 5:30 تک، 5:25 تک آپ کا ٹائم تہجد کا بہترین ہے، اس میں تہجد کی نماز پڑھ لو، نوافل کچھ پڑھ لو، قرآن کی تلاوت کر لو۔ اگر یہ اس موسم سرما میں ہم کریں تو ہمارے لیے بہار ہے، سیل لگی ہوئی ہے۔ میری بہن آج تو اپنے پڑوسوں کو فون کر کے کہتی ہے کہ آج کلر سیدہ کے فلاں دکان پر جوتوں کی سیل لگی ہے، چلے نا جوتے خریدنے کے لیے۔ انہیں جوتوں کی سیل کا فون تو کر رہی ہے کہ فائدہ ہوگا اتنے پیسے، وہ چیز 50% ڈسکاؤنٹ پر ہے، 75% ڈسکاؤنٹ پر ہے۔ میں اپنی بہن سے عرض کروں گا، اپنی سہیلی اور اپنی دوست سے اور اپنے بھائیوں سے بھی عرض کروں گا کہ آپ اپنے دوستوں کو بھی یہ کر سکتے ہو، فون کر سکتے ہو کہ بھائی آج کے موسم میں سیل لگی ہوئی ہے نیکیوں کی، دن کے وقت روزہ رکھو، کوئی پریشانی نہیں، کچھ بھی نہیں، رات کو تہجد پڑھ لو، یہ سیل لگی ہوئی ہے نیکیوں کی، نیکیوں کو کما لو، نیکیوں کا موسم بہار ہے، اس کو حاصل کر لو، تو کوئی مشکل نہیں، یہ ہو سکتا ہے۔ اور جب ہم قرآن سے جڑیں گے، دین سے جڑیں گے، اللہ عزتیں عطا فرمائیں گے۔ جب بعض بچیاں یہاں حفظ والی بھی ہیں، ان کے والدین بھی